श्रीनगर में G20 टूरिज्म वर्किंग ग्रुप की मीटिंग का आज आखिरी दिन है। 3 रोज़ा इस इजलास में आज डेलीगेट्स पोलो व्यू मार्केट, इसके अलावा आर्ट्स एम्पोरियम और निशात शालीमार का विज़िट करेंगे। पोलो व्यू मार्केट के बाहर की ये तस्वीरें हैं। सख्त तरीन सिक्योरिटी बंदोबस्त किया गया है। यहाँ पे पुलिस और CRPF के साथ साथ जो दीगर सिक्योरिटी एजेंसियां हैं वो मुतहरिक की गई है। स्नीफर डॉग्स का भी यहाँ पे की खिदमात भी हासिल की गई है। जगह जगह पर जो CCTV कैमराज हैं वो इंस्टॉल किए गए हैं और इसके अलावा एरियल सर्विलेंस भी इस पूरे शहर की ली जा रही है। वाज़ेह रहे कि 3 रोज़ा इस G20 इजलास में करीबन 60 फॉरेन डेलीगेट्स ने कश्मीर वैली का विज़िट किया है और हुकूमत की जानिब से ये बताया गया है कि इस मीटिंग का मेन जो मोटिव और मकसद है वो यहाँ के टूरिज़म को फ़रोग़ देना, यहाँ के मईशत को फ़रोग़ देना और यहाँ जो एम्प्लॉयमेंट जो जनरेशन है उसे क्रिएट करना। हमारे साथ है सीनियर सहाफ़ी और सियासी तजिया निगार सईद तजम्मुल साहब, जो लगातार इस पर अपने एनालिसिस और अपने तजिए से लगातार हमारे साथ बात करें। बहुत बहुत शुक्रिया तजम्मुल साहब बात करने के लिए। आज आखिरी दिन है, क्या समझते हैं आपकी कश्मीर के पॉइंट ऑफ व्यू के लिए क्या कुछ एस्पेक्ट देख रहे हैं आप इसको, और दूसरा ये कि चूँकि यहाँ के सियासी हालात बिल्कुल डिफरेंट हैं। देखिए, जम्मू कश्मीर सियासत का जब गहवारा रहा है और जब आप लगातार कहते हैं कि अमन का गहवारा है, लेकिन सियासत में यहाँ पर दर्जा हरारत बहुत ज़्यादा हाई रहा और हाई वोल्टेज ड्रामा के बीच में जब आप जम्मू कश्मीर के उतार चढ़ाव देखते हैं और 87, 47, 2023 आपने 2019 आपने देखा कि कितने ही बरसों में, कितनी दहाइयों के बाद कितनी तस्वीरें बदल गई। और इस G20 समिट में जो लोग ये उम्मीदें लगाए थे कि शायद इसका कोई सियासी रुख होगा, सियासत में ये ख़ुद ब खुद उस वक्त दाखिल होता है जब आप कश्मीर आते हैं, जब आप जम्मू आते हैं, जब आप लद्दाख आते हैं। लेकिन इस समिट से जम्मू कश्मीर की सियासत में भी एक चीज़ क्लियर हो गई कि मरकज़ ने अब जम्मू कश्मीर के रिवायती सियासत को बालाए ताक रखने का जो एक सिलसिला है उसको काफ़ी तेज़ किया है। क्योंकि कुछ लोग कहते थे कि अगर एक आध मिनट उनके साथ भी बिताते तो शायद कबाहत नहीं थी, कोई गलत बात नहीं थी। लेकिन चूँकि गवर्नमेंट समिट है और अगर आज कोई रीजनल पार्टी में से एक पार्टी आज इक़्तिदार में आती तो वो इनको रिसीव करने एयरपोर्ट जाती, या उनका नज़रिया मुख्तलिफ होता इस बात पे, या उनसे पूछा जाता क्या हम इनको लाएं या नहीं लाएं, मरकज़ का कम से कम इनके साथ कोऑर्डिनेशन रह जाता। लेकिन चूँकि यहाँ पे सरकार जो है वो मरकज़ के हाथ में है और मरकज़ी सरकार ने फ़ैसले खुद करने हैं, लिहाजा इस समिट में जम्मू कश्मीर की आरा जो यहाँ के सियासतदानों की थी उसको बालाए ताक रखा गया। उसको भी नहीं था जिस वक्त आप गवर्नर राज लगा रहे हैं तो उसका गालिबन ये मतलब है कि आपके पास अवामी सरकार को उतारने का, ख़त्म करने के बाद कोई दूसरा रास्ता नहीं था। लेकिन समिट से कुछ पॉजिटिव बातें हमें दिखना शुरू हो गई, जिसमें सबसे बड़ी बात है कि हमारा जो टूरिज़म है इसको और ज़्यादा 4 चांद लग जाएंगे और ज़्यादा इसमें जितना स्कोप हमारे पास, जितना रिसोर्स हमारे पास हैं, इसको यूटिलाइज़ करने के लिए हमारे पास और तरीक़ेकार हैं और पॉलिसियाँ हैं जिस पे कामकाज अब हमें शुरू होता दिख रहा है। तजम्मुल साहब ये बताइएगा कि चूँकि काफ़ी सारी जो कंट्रीज़ गालिबन 5 ऐसे ममालिक हैं जो इस डेलीगेट्स का हिस्सा नहीं है, उसका इम्पैक्ट क्या समझते हैं आपको, क्या किस तरीके का होगा? देखिए, ये आने ना आने एब्सटेन करने का मामला नहीं है। जिस वक्त खारजा पॉलिसी में आपने ममालिक को, G20 ममालिक को, देखिए अगला समिट जब भारत से बाहर होगा हो सकता है कि वहाँ पर कुछ ममालिक ना जा पाए, क्योंकि हर मुल्क की अपनी मजबूरियाँ हैं। कई मुल्कों का रिश्ता जो है OIC के साथ है, कई मुल्कों का रिश्ता जो है वो नेबरिंग कंट्रीज़ के साथ कुछ मामलात हैं। लिहाजा मुझे लगता है चाइना के साथ तो पहले ही ताल्लुकात ज़्यादा बेहतर नहीं थे और ये एक वाहिद रास्ता था जिसमें आप चाइना के साथ ताल्लुकात को इम्प्रूव कर सकते थे अरुणाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर के लद्दाख में मुश्किलात के बावजूद भी। लेकिन उन्होंने ना आने का फ़ैसला किया। गालिबन किसी एक फ़र्द के ना आने से फ़र्क तो पड़ता है, लेकिन भारत ने उसका जवाब दे दिया और हम वही बात कहेंगे जो मुल्क की फॉरेन पॉलिसी में कहा गया। उन्होंने कहा कि चाइना के ना आने से हमें नहीं फ़र्क पड़ेगा, फ़र्क उनको पड़ेगा। और जिस तरह से पाकिस्तान के ये बात सामने लाने से कि जम्मू कश्मीर जैसी डिस्प्यूट टेरिटरी पे आप G20 समिट कैसे कर सकते हैं, उसमें SJ शंकर रुकनीत पाकिस्तान को नहीं है, लिहाजा वो इस पे बातचीत नहीं कर सकते। मामलात यहाँ तक ही नहीं रुकेंगे। ये पर्यटक के लिए, हमारे टूरिज़म के लिए बड़ा इंतहाई अहम दौरा था और ये दौरा आज मुकम्मल हो जाएगा। हालांकि 4 दीवारी में ही ये दौरा मुकम्मल होने की उम्मीद की जा सकती है। अगर वो टूरिज़म डेस्टिनेशंस में गुलमर्ग नहीं जा सकें,
لیکن پولو ویو تک وہ آ گئے اور اس کے بعد یہ اسمارٹ سٹی کے پروجیکٹ. دیکھیے آپ کے مہمان گھر آئیں گے, آپ ان کو شہر میں آپ ان کو لے کے جا رہے ہیں, آپ کو کچھ دکھانا ہے اور دکھانے کے لیے آپ کے پاس ہونا چاہیے کچھ. کشمیر از ناٹ آل اباؤٹ ٹورزم اینڈ کنفلکٹ, اس کے بعد بھی کچھ معاملات ہیں جن کو آپ دیکھ سکتے ہیں. مجھے لگتا ہے ایک اچھا موقع ہے اور اس موقع کو گنوانا نہیں چاہیے. اور جو بھی سرکاریں تھیں کتنا اچھا ہوتا کہ اگر الیکٹڈ گورنمنٹ بھی ساتھ ساتھ ہوتی, وزیر اعلیٰ ساتھ ساتھ ہوتے تو اور زیادہ اچھا ہوتا. لیکن اس کے باوجود مجھے لگتا ہے کہ جو کوششیں کی گئی ہے اس میں کئی ممالک کے ایبسٹین کرنے کے بعد جو باقی ممالک آئے وہ کیا دیکھ کر جائے, اس کے نتائج ہمیں آنے والے دنوں میں دکھیں گے. تجمل صاحب یہ بتائیے گا کہ جو یہاں کے فارمر چیف منسٹرس ہیں جن کا آپ نے بھی ذکر کیا کہ انہوں نے تھوڑا سا کرٹیسائز کیا اس G20 میٹنگ کو, اور دوسری جانب گورنمنٹ کا کہنا ہے کہ یہ نان پولیٹیکل میٹنگ ہے اور اس کا مین جو مقصد ہے جو آپ نے بھی ذکر کیا کہ وہ صرف ٹورزم کو لے کر ہے, یہاں کی اکانومی کو لے کر ہے. دیکھیں جس وقت آپ کشمیر میں کوئی ایونٹ کر رہے ہیں, کوئی سمٹ کر رہے ہیں, تو ظاہر سی بات ہے کہ یہ نان پولیٹیکل ہو ہی نہیں سکتا ہے. اور یہ پولیٹیکل بھی کیسے چلے گا جس وقت آپ جموں کشمیر میں G20 سمٹ کر رہے ہیں. اس کا غالباً یہ میسیج بھی تھا کشمیر سے کہ کشمیر بڑی سیف ہے اور یہاں کا آنے والے دنوں میں جو پریٹک جو ٹورسٹ یہاں آئیں گے ان کو جموں کشمیر میں اپنا ہی جیسا ماحول لگے گا ویسا جو باہر میسیج گیا ہے. یہ کہتے کہتے مجھے لگتا ہے کہ کافی دیر کر دی سرکار نے اور بہت زیادہ موقع جو ہے ان عنصروں کو ملا جو کشمیر کی صورتحال کو مختلف پیمانوں پر غلط طریقے سے دکھا رہے تھے. کشمیر میں حالات اور بھی اخذ کیے جا سکتے تھے, ایک ہی طریقہ نہیں تھا, لیکن مختلف میڈیمز کے ذریعے. آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ دا انڈیویجولز اور انسٹیٹیوشنز. مجھے لگتا ہے کہ جو ذرائع ابلاغ کے ذریعے تھے اس میں طریقہ کار غلط تھا دکھانے کا کشمیر کی صورتحال کا. ایک توجہ یہ بھی تھی. دوسرا یہ کہ کل کو آپ نہ کہتے کہ ٹورزم سمٹ میں آپ مہمانوں کو لے آئے, آپ نے ان کو 4 دیواری تک محدود رکھا, باہر آپ نے نظارہ دکھانے نہیں, 20-25 ڈگری کا ٹیمپریچر اور بڑا خوبصورت سری نگر لگ رہا ہے. مجھے لگتا ہے یہاں آ کر جب یہ ٹورزم سمٹ واپس جائے گا, جب دوبارہ اس پہ میرٹس بنیں گے, جب اس کا آپ پورا مشاہدہ کریں گے تو کشمیر میں آپ کو معاملات کے علاوہ اور بھی چیزیں دکھیں گی جس کی تشہیر بڑی ضروری ہے. آخر پر یہ بتائیے گا کہ روایت یہ رہی ہے جب اس طریقے کے ڈیلیگیٹس فارن ڈیلیگیٹس یہاں پر آتے تھے, مختلف سٹیک ہولڈرز یہاں مانے جاتے تھے اور ان سے باضابطہ طور پر بات کروائی جاتی تھی, عام لوگوں کو بھی ڈیلیگیٹ سے ملاقات کروائی جاتی تھی. کیا آج آپ نے کہیں محسوس کیا ایسا؟ دیکھیے یہ وہ ماحول ہے ہی نہیں کہ آپ عام لوگوں سے ملیں گے, کیونکہ 2019 میں 35 سے 370 کے بعد جو ماحول یہاں پہ جو ایک ٹریڈیشنل سسٹم تھا اس کو ختم کر دیا گیا. اس کے بعد آپ کے ریپرزنٹیوز میں شکارا ایسوسیشن, ہاؤس بوٹ اونرز ایسوسیشن, آپ کے چیمبر کے لوگ تھے, آپ کے ہوٹلیئر ایسوسیشن کے لوگ تھے, ہوٹلیئر کلب کے لوگ تھے. یہ وہ نمائندے ہیں جو آپ کی بات کرتے ہیں, جو عام لوگوں کی بات کرتے ہیں. ایک ڈیپوٹیشن کو, ایک سمٹ کو اگر آپ ملانے کے لیے, دیکھیے یہ کوئی ڈیولپمنٹل پروگرام نہیں ہے جس میں آپ ریڈی والے سے ملیں گے, کاریگر سے ملیں گے. یہ ایک ڈیپوٹیشن, ہائی امپاور ڈیپوٹیشن تھا, سمٹ تھا جس میں آپ کے جو نمائندے ہیں انہوں نے ملاقات کی ہوگی. اور ملاقات کے بعد جس وقت آپ عام لوگوں سے ملنے کی بات کرتے ہیں تو اس میں آپ کے ریپریزنٹیو جو ہیں وہ آپ کے آفیسر وہاں پہ موجود ہیں, آپ کے چاہے وہ آپ کے لیفٹیننٹ گورنر صاحب ہوں, آپ کے چیف سیکریٹری صاحب ہوں. شاید اتنی آواز مؤثر نہیں ہوتی ہے جتنا عوامی نمائندوں کے پہنچنے سے ہوتی ہے. لیکن یہ وقت مجھے لگتا ہے کہ اس سمٹ کا ایک طریقہ کار ہے, ایک نصب العین ہے. اس میں آپ انڈیویجولٹی کے بجائے جو آپ نے انفراد کے بجائے اجتماعیت میں آپ نے بات سنی. اب جتنا موقع ہے, جتنا ملے گا اسے غنیمت سمجھ کر آپ جموں کشمیر میں جو ٹورزم کے لیے آپ کو وکاس کی ضرورت ہے اس کو پورا کیا جا سکتا ہے. بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. یہ تھے ہمارے ساتھ سینئر صحافی سید تجمل اسلام, بات کر رہے تھے آج ٹورزم ورکنگ گروپ میٹنگ کا یہ آخری دن ہے اور پولو ویو کچھ دیر بعد یہاں پر ڈیلیگیٹس وزٹ کریں گے. اس حوالے سے کیا کچھ ابھی تک اس کے انالیسس کیے گئے ہیں, یہ تھے تجمل صاحب کے انالیسس, ان کا تجزیہ. فی الحال آپ دیکھ رہے ہیں کشمیر نیوز بیورو, سری نگر سے عمران نائک.